बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम आपको अपने चैनल इल्म की बात में खुश आमदीद कहते हैं। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, याद रहे कि ये दुनिया मकाफात अमल है। इस दुनिया में आप जो अमाल करते हैं तो आपकी जिंदगी में इन अमाल का असर कहीं न कहीं जरूर जाहिर हो जाता है। वो मिसल मशहूर है कि एक शख्स ने अपने बूढ़े बाप को सेहन में घसीटा तो उसके बाप ने एक मखसूस जगह पर यह कहा, इधर से आगे मत घसीटना वरना तुझे भी मेरी औलाद यूं ही घसीटेगी। मैंने अपने वालिद को उस जगह तक घसीटा था और मुझे मेरे किए का बदला मिल गया। दोस्तों, अल्लाह ने वालिदैन का बहुत ऊंचा मुकाम रखा है। जो वालिदैन की कदर करता है अल्लाह उसको अपने फजलो करम से नवाजता है, और जो वालिदैन की कदर की बजाय उनको सताते हैं, उनसे गुस्ताखी करते हैं, दुनिया व आखिरत में जलील होते हैं। इसी हवाले से हम आपको दो इबरतनाक वाकयात आज की वीडियो में सुनाएंगे जो कि नौजवानों के लिए गहरा सबक रखते हैं। इसलिए वीडियो को स्किप मत करिए। इन वाकयात से सबक हासिल करने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिए। दोस्तों, इससे कबल के हम असल मौजू की जानिब बढ़ें, आपसे दरखास्त है, अगर आप हमारे चैनल इल्म की बात की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस करें ताकि आपको मुस्तकबिल में हमारी अपलोड होने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, ये वाकया एक अरबी हिकायत का तर्जुमा है जो कि आज के दौर की नौजवान लड़के और लड़कियों के लिए एक खामोश पैगाम है। कहते हैं, एक लड़की की शादी हुई। शादी की पहली रात दुल्हा खाने का एक बड़ा सा थाल लिए कमरे में दाखिल हुआ। खाने में बड़ी इश्तिहा अंगेज खुशबू आ रही थी। कहने लगा, आओ खाना खाते हैं। बीवी बोली, मैंने देखा है तुम्हारी वालिदा ने भी खाना नहीं खाया, उनको भी बुला लो, फिर मिलकर खाते हैं। शौहर ने कहा, वो सो गई होंगी, उन्हें छोड़ो, हम दोनों खाते हैं। बीवी इसरार करती रही पर वो इसी बात पर मिसर रहा कि अम्मी को रहने दो। जब बीवी ने शौहर का ये रवैया देखा तो उसी वक्त तलाक का मुतालिबा कर दिया। शौहर बड़ा हैरान हुआ कि यह कैसा मुतालिबा है। उसने बड़ा समझाया लेकिन वो अपनी बात पर डटी रही, यहाँ तक कि उसी रात उनकी तलाक हो गई। दोनों अलग हो गए। फिर दोनों ने दूसरी शादियां कर लीं। कहते हैं कि 30-35 साल गुजर गए। औरत के बेटे हुए, बहुत मोहब्बत करने वाले, माँ का ख्याल रखने वाले, और वो बहुत आसूदा हाल थी। उसने इरादा किया कि हज करना चाहिए। सफर के दौरान उसके बेटे उससे किसी मलका की तरह पेश आ रहे थे, पांव जमीन पर लगने न देते थे। सहराई सफर था। रास्ते में एक आदमी पर नजर पड़ी जो बहुत बुरी हालत में, भूखा प्यासा, बाल गर्द से अटे हुए, कपड़े पुराने। इस औरत ने बेटों से कहा, जाओ देखो कौन मुसाफिर है, उसे उठाओ, हाथ मुंह धुलाकर खाना खिलाओ, पानी पिलाओ। चुनाचे बेटे गए। माँ ने जैसा कहा वैसा किया। औरत की जब उस पर नजर पड़ी तो जान गई वो उसका पहला शौहर था। कहने लगी, ये क्या, वक्त ने तुम्हारे साथ ये क्या किया? बोला, मेरी औलाद ने मेरे साथ भलाई नहीं की। औरत कहने लगी, क्यों करती कि तुमने वालिदैन के साथ बुरा सलूक किया था। मैं इसी दिन जान गई थी कि तुम माँ बाप के हकूक अदा नहीं करते, इसीलिए मैं डर गई कि कल को मेरे साथ भी ऐसा ही होगा। ये देखो आज मैं कहाँ और तुम कहाँ। प्यारे दोस्तों, याद रहे, माँ बाप के साथ बुरा सलूक अल्लाह की नाफरमानी है। अगर अपना बुढ़ापा हम शानदार गुजारना चाहते हैं तो वालिदैन के साथ शानदार सलूक कीजिए, क्योंकि ये ऐसा अमल है जिसका बदला दुनिया में ही दे दिया जाता है, खा अच्छा हो या बुरा। जैसा कि पहले भी जिक्र किया गया कि ये दुनिया मकाफात अमल है, इसलिए अल्लाह के खौफ से अल्लाह की मानकर चलो, वालिदैन की कदर करो, और माँ का दिल छोटा होता है इसलिए उसका ज्यादा ख्याल रखो। याद रहे, माँ उस हस्ती का नाम है जो जिंदगी की तमाम दुखों और मुसीबतों को अपने आंचल में छुपा लेती है। अपनी जिंदगी अपने बच्चों की खुशियों शादमानियों में सर्फ करती चली जाती है, और जब तक ये दुनिया कायम व दायम है यही रस्म जारी रहेगी। यूं तो दुनिया में हर इंसान, चाहे वो कोई भी जुबान बोलता हो, चाहे किसी भी मजहब से उसका ताल्लुक हो, माँ हर एक के लिए काबिल कदर है। इस्लामी तालीम की रोशनी में अल्लाह की तरफ से माँ दुनिया का सबसे खूबसूरत तोहफा है। माँ तो एक ऐसा फूल है जो रहती दुनिया तक सारी कायनात को महकाती रहेगी।
اسی لیے تو کہتے ہیں کہ ماں کا وجود ہی ہمارے لیے باعث آرام اور راحت، چین و سکون، مہر و محبت، صبر و رضا اور خلوص و وفا کی روشن دلیل ہے۔ ماں باپ اپنی اولاد کے لیے خدا کے فضل و کرم کا ذریعہ ہیں اور خدا کی رضا ان کی رضا میں ہے۔ اسی لیے خدا نے جہاں اپنی عبادت کا حکم دیا وہاں والدین کے ساتھ احسان کرنے کا بھی حکم دیا۔ اللہ نے والدین کا بہت بڑا درجہ رکھا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے والدین کے حقوق واضح کیے ہیں۔ یہاں تک بھی آتا ہے کہ والدین کی رضا میں اللہ کی رضا اور والدین کی ناراضگی میں اللہ کی ناراضگی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں حکم فرمایا والدین کے سامنے اف تک بھی نہ کرو۔ جہاں اللہ نے والدین کے ساتھ حسن سلوک پر اجر رکھا ہے وہاں پر ان کی نافرمانی پر عذاب بھی رکھا ہے۔ ماں کی نافرمانی کرنے والے کو اللہ نے کیسے عبرت کا نشان بنایا، اس حوالے سے آپ کو ایک واقعہ سناتے ہیں جو کہ نزہۃ المجالس میں منقول ہے۔ یہ واقعہ کچھ اس طرح ہے۔ بعض تابعین کا کسی قبیلے پر گزر ہوا اور ان کا گزر ایک قبرستان پر ہوا۔ عصر کا وقت تھا، کیا دیکھتے ہیں کہ ان قبروں میں ایک قبر شک ہو گئی اور اس کے اندر سے ایک آدمی نکل آیا۔ اس کا سر گدھے کی طرح تھا اور بدن آدمی کی طرح۔ وہ 3 مرتبہ گدھے کی بولی بولا، پھر اس قبر میں بند ہو گیا۔ پھر ان بزرگوں نے اس بستی میں اس قبر والے کا گھر تلاش کیا اور اس کی بیوی سے دریافت کیا کیا ماجرا ہے۔ اس کا پورا حال پوچھا تو اس نے بتایا یہ آدمی شراب پیتا تھا اور اس کی ماں اسے کہتی تھی کہ بیٹا اللہ سے ڈر اور اس حرام چیز کو استعمال نہ کر، تو جواب میں وہ ماں کو کہا کرتا تو گدھے کی طرح بولتی اور چلاتی رہتی ہے وغیرہ وغیرہ۔ پھر ایک دن عصر کے بعد وہ مر گیا۔ اسی وجہ سے عصر کے بعد اس کی قبر پھٹ جاتی ہے اور وہ قبر سے نکل کر 3 مرتبہ گدھے کی آواز نکالتا ہے اور پھر غائب ہو جاتا ہے۔ یہ ہے وہ عبرتناک واقعہ کہ کس طرح ماں کے ساتھ بدسلوکی پر اللہ نے اس شخص کو عبرت کا نشان بنایا اور رہتی دنیا کو بتا دیا کہ ماں کے ساتھ بدسلوکی کا کیا انجام ہے۔ آج کے نوجوان اس کمی کا شکار ہیں۔ وہ والدین کو کچھ سمجھتے ہی نہیں، 2 جماعتیں پڑھ لیتے ہیں تو پھر والدین کو کہتے ہیں آپ کو کچھ پتہ نہیں۔ خدا را والدین کی قدر کریں۔ والدین چاہے پڑھے لکھے ہوں یا ان پڑھ، چاہے پیسے والے ہوں یا غریب، والدین تو والدین ہیں، ان کی قدر کریں۔ والدین کی قدر کسے کہتے ہیں اس مختصر حکایت سے سیکھیں۔ جنہوں نے والدین کے مقام کو پہچانا انہوں نے ان کے ادب و احترام کا ایسا حق ادا کیا کہ دنیا میں ایسی کوئی مثال نہیں ملتی۔ حضرت حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی والدہ ماجدہ سیدہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ اس خوف سے کھانا تناول نہیں فرماتے تھے کہ کہیں میں ایسی چیز نہ کھا جاؤں جس کی طرف ماں کی نظر پہلے پڑ چکی ہو۔ کھانے کے لیے والدہ ماجدہ کے پوچھنے پر بھی حضرت حسن نے یہی بتایا۔ تب وہ فرماتی بیٹا میرے ساتھ تم خوشی سے کھاؤ، سب حلال ہے، یعنی کھانے میں میرے ساتھ جو چیز بھی کھاؤ میں خوش ہوں۔ کیا مقام ہے والدین کے ادب و احترام کا، جس کی مثال آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے نواسے حضرت حسن نے قائم کر دکھائی۔ یہ واقعہ بھی نزہۃ المجالس سے منقول ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں والدین کی نافرمانی سے بچائے، ان کی قدر کرنے کی توفیق دے، آمین۔ دوستو، ہمارے ہاں خصوصی دعا کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ اس دعا کا حصہ بننے کے لیے اپنا نام کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں اور ہماری اس دعا کا حصہ بنیں۔ ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کریں۔ اور آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل علم کی بات کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو، آمین۔